अस्सलाम वालेकुम। माँ जब ज़िंदा थी, मेरी अम्मी जब ज़िंदा थी ना, तो कहती थी मेरे होते हुए कभी रोना नहीं तुमने, कभी नहीं रोना। लेकिन अब तो अम्मी नहीं है ना, तो अब तो मैं रो सकती हूँ। लेकिन अब पूछने किसने, किसी ने नहीं पूछना, किसी को पता भी नहीं चलता कि मैं रो रही हूँ कि नहीं रो रही, है ना। माँ को सब पता होता है, माँ जानती है, माँ शक्ल देख के पहचान लेती है कि बच्चे पे क्या गुजरा है। माँ अपने लिए सब कुछ छोड़ देती है। और फिर अगर कोई ऐसी माँ हो जो पहले ही दूसरों के लिए कुर्बान होती जाती हो, तो माँ बनने के बाद तो बस फिर वो बिल्कुल ही बच्चों की और अपने घर की होके रह जाती है। उसकी खुशी ही इस चीज़ में होती है कि बच्चा खुश हो जाए, बच्चे के लिए खाना पकाना, बच्चे के लिए सब कुछ करना, जो बच्चे की खुशी है, जो बच्चे की खुशी है। और माँ के लिए सब बच्चे बराबर होते हैं। ये कभी कभी बच्चे समझते हैं कि हम माएँ जो हैं वो तफरीक करती हैं या बाप तफरीक करता है, पर ऐसा होता नहीं है। सारे बच्चे बराबर होते हैं। हाँ, कभी कभी कोई बच्चा ज़्यादा माँ बाप के लिए करता है तो थोड़ा सा ज़्यादा पसंद आ सकता है वो बच्चा लेकिन होते सब बराबर हैं। मुझे अगर कभी पूछते हैं ना बच्चे कि आपको सबसे ज़्यादा कौन पसंद है, तो मैं नहीं बता पा सकती किसी भी सूरत में, नहीं। सारे ही मेरे लिए बराबर है, बिल्कुल सब बराबर है। तो बस ये है कि माँ, मुझे इस वक्त मैं बाहर बैठी थी तो अम्मी याद आ गई। मैंने कहा कि चलें थोड़ी सी बात अम्मी पे कर लेती हूँ। अम्मी पे तो मैं बहुत सी बातें करती रहती हूँ। एक्चुअली ये चाबियों का गुच्छा पड़ा हुआ है मेरे पास, और ये मैं अपना कमरा लॉक करके आती हूँ यहाँ पर जब बाहर बैठती हूँ। तो अम्मी का गुच्छा था ये, अम्मी की चाबियाँ, हर चीज़ यहाँ पर अम्मी की याद दिलाती है। अम्मी का घर और अम्मी की चीज़ें जगह जगह पे, अम्मी के किचन में जगह जगह पे चीज़ें अम्मी की, मैं अम्मी की सीमी तुमने क्या करना है, सीमी आओ ये करें, सीमी के लिए ये जो है पहनी हुई मैंने अंगूठी, ये भी अम्मी की, ये चूड़ियाँ ये भी अम्मी की जो मैं हर वक्त पहने रखती हूँ ये भी अम्मी की तो बात ये है कि माँ के लिए जब भी कोई मैं बात करती हूँ तो बहुत से लोग उसको रिलेट करते हैं अपने साथ। मैंने जब वो एक वीडियो बनाई थी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और तुझ पे हैरान हुए ज़िंदगी, तो बहुत लोगों ने देखा है और रोज़ाना उसके ऊपर कमेंट्स आते हैं और मुझे लोग बताते हैं कि 40 साल हो गए हमारी माँ को फौत हुए, कोई कहता है 20 साल हो गए, कोई कहता है 4 साल हो गए, कोई कहता है चंद महीने हो गए। माँ नहीं भूलती, तो मैं उन्हें यही जवाब देती हूँ कि माँ नहीं भूलेगी। माँ ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक आपको याद रहेगी। फिर जाके मुलाकात होगी, अल्लाह करे जन्नत में मुलाकात हो, अल्लाह करे। माँ के लिए दुआ की है आपने, कभी कब्र पे जाके दुआ की है, उसका जनाजा देखा ही होगा, वहाँ पर खड़ा होना, उनको देखना, यकीन नहीं आता। मुझे तो अभी भी यकीन नहीं आता। हर वक्त उनका एहसास और उनके ख़यालात दिमाग में। और उस दिन कोई मिला तो कहने लगा कि तुम तो बिल्कुल अपनी अम्मी जैसी हो गई हो। हाँ, तो फिर हम दिखते भी हैं, हमारे बहन भाई हम होती तो है ना जी। हाँ, हम उनके ही परताव होते हैं, उनकी छाँव होते हैं हम। अभी मेरी भाभी की अम्मी फौत हुई हैं, तो कल सारा वक्त मुझे उसको देख के अपनी अम्मी का जनाजा और वो सारा दिन और उनकी सारी बीमारी याद आती रहती है। वो तो भूलती नहीं है, जाती ही नहीं है निगाहों के सामने से उनकी यादें, लेकिन वो याद बहुत आती रहीं और मैं यही सोचती रही कि इस वक्त इस पे क्या गुजरेगी, है ना। ये एम्पैथी और ये एहसास कितना ज़रूरी है। किसी की माँ हमारी भी माँ है, माएँ सांझी होती हैं, माँ बाप सांझे होते हैं। इनका ख्याल रखना और इनकी इज़्ज़त करना ये सब पे फ़र्ज़ है। बीवी के माँ बाप हों तो मियाँ का फ़र्ज़ है। मैं उस दिन एक वीडियो मेरी नज़र से गुज़री जिसमें एक बंदा जवान अपने बाप पे बहुत बुरी तरह चीख रहा था, इतनी बुरी तरह चीख रहा था कि मेरे आंखों में आंसू आ गए। और वो बाप कह रहा था ये मेरा घर है, वो कहता तुम्हारा घर नहीं है, तुम जाओ यहाँ से, निकल जाओ। और इतनी बुरी तरह चीख रहा था कि मुझे यकीन नहीं आ रहा था। मैंने अपनी बहन को भी बताया कि मैंने ऐसी वीडियो देखी है। लेकिन ये है, दुनिया में लोग हैं बड़े बदतमीज़, बहुत बुरे, बीवियों के मियाँओं के साथ
جو ہے سلوک تو لوگ کہتے ہیں، اس کا ذکر کرتے ہیں، پر میاں کا بیویوں کے باپوں کے ساتھ یا ان کی ماؤں کے ساتھ سلوک کا کوئی ذکر نہیں۔ سلوک اچھا ہی ہونا چاہیے۔ یہ قرآن میں ہے نا، گدھے کی آواز بہت بری ہے۔ یہ جو اس طرح چیخ چلا رہے ہوتے ہیں تو مجھے تو یہی لگا جیسے کوئی گدھا چیخ رہا ہے۔ اپنے بچوں کو ضرور بتائیں کہ گدھے کی آواز نہیں کرنی، گدھے کی آواز سنوا دیں، ڈھینچو ڈھینچو سنوا دیں، کتنی بری لگتی ہے وہ آواز۔ تو جب کوئی بندہ چیختا ہے، کسی کی بے عزتی کرتا ہے اور پھر اپنے ماں باپ کی بے عزتی کرتا ہے، بالکل وہ تو گدھا لگتا ہے۔ وہ ہوتا ہی ہے گدھا، وہ اس وقت گدھا بن چکا ہوتا ہے۔ پتہ نہیں یہ تربیت کہاں سے آتی ہے۔ ماں باپ نے اگر سکھایا بھی ہو تو کئی دفعہ ادھر ادھر سے تربیت لے لیتے ہیں، ہے نا۔ جیسے لوگوں میں اٹھیں گے بیٹھیں گے، جو سوچیں دماغ میں ڈالیں گے وہی سوچیں آئیں گی۔ یا پھر گھر میں چیخنا چلانا دیکھا ہوگا، لیکن بہت ہی تکلیف دہ بات ہے۔ کسی نے لکھا تھا مجھے کہ میاں جو ہے وہ میری ماں اور میرے باپ کی عزت نہیں کرتا، اور اس لیے اب میں سوچ رہی ہوں کہ میں طلاق لے لوں۔ یہ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے۔ آپ کی ماں، آپ کا باپ آپ کو اتنا پیارا ہوتا ہے، اور پھر آپ کا جو شوہر ہے شادی کر کے سمجھتا ہے کہ بس اب میں جو مرضی کہوں ان کو، جتنی مرضی بدتمیزی کروں، ہے نا۔ یہ کتنا افسوس کا مقام ہے۔ تو پڑھ کے مجھے بڑا دکھ ہوا۔ میں نے کہا کہ اس کو کسی نے تربیت ہی نہیں دی، اس کو کسی نے سکھایا ہی نہیں ہے۔ اپنے ماں باپ کے ساتھ بھی پھر وہ ایسا ہی کرتا ہوگا شاید، یا صرف بیوی کے ماں باپ کے ساتھ ہی ایسا کرنا وہ اپنا حق اور فرض سمجھتا ہے نا۔ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے شادی کر لی ہے تو بس اب یہ ہماری ملکیت ہو گئی ہے، بیوی ماں باپ سے پیار نہ کرے، ہے نا۔ اور یہ بہت سے ڈراموں میں بھی ہوتے ہیں، جو سارے ڈرامے ہیں نا یہ سب زندگی کے قریب ہوتے ہیں، کہ ماں سے بات نہیں کرنی، ماں کو فون کیوں کیا ہے۔ میں نے ابھی یہ سنا کہ وہ کہتی ہے میں نے ماں کو لکھ کے بھیجا آئی لو یو، تو میاں نے اس پہ چیخنا چلانا شروع کر دیا کہ تم نے اپنی بیوی کو فون پہ آئی لو یو کیوں لکھ کے بھیجا۔ کہنے لگی میں نے ماں کو بھیجا، میں نے کسی اور کو تو نہیں بھیجا۔ یہ جانتے بوجھتے بھی اس نے اپنی بیوی سے لڑائی کی۔ مطلب کیا ہے، ماں باپ تو اتنے پیارے ہوتے ہیں، اور آپ بیوی کے میکے کو برا سمجھیں گے، ان کے ساتھ لڑائیاں جھگڑے کہیں گے تو شادی نہیں نبھے گی۔ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ عزت تو بیوی کو اور بیوی کے گھر والوں کو، اس کے ماں باپ کو۔ یہ بہت مفقود ہے اور ہمیشہ سے ہے، بڑے عرصے سے ہے۔ میں تو یہ سنتی دیکھتی چلی آ رہی ہوں، یہ عمر ہو گئی، بال سفید ہو گئے، لیکن معاملات ٹھیک نہیں ہوئے۔ اسی لیے تو پھر کہتے ہیں کہ ساتھ رہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب تو مولوی حضرات بھی کہتے ہیں کہ اکٹھا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جو جوائنٹ فیملی ہوتی ہے نا، اس میں بڑا کام خراب ہوتا ہے۔ مائیں ورغلاتی بھی رہتی ہیں، مائیں غلط بات سکھاتی ہیں، اچھی مائیں بھی ہیں، اچھی مائیں بھی بہت ہیں جو کہ بہت اچھے سے بھی رکھتی ہیں، لیکن میں تو یہ کہتی ہوں کہ اس میں تعلیم کا بھی کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یہ جہالت ہے، یہ سوچ ہے، سوچ کو بدل ہی نہیں سکتے۔ اس دن میں کسی کا سن رہی تھی کہ جناب ہمارے ہاں تو بالکل جو ہے نا بیوی وہ اپنے ماں باپ کی خدمت نہیں کر سکتی، ہم اپنی بہنوں سے نہیں کراتے، ہم خود ہیں، ہم کریں گے۔ کیوں بھائی، ان کے ماں باپ نہیں ہیں تو خدمت تو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ اجر دے اللہ تعالیٰ جو بھی خدمت کرے ماں باپ کی۔ ماں باپ کو اس عمر میں پیار محبت چاہیے ہوتا ہے، بس پیار کے دو بول، اور کیا چاہیے، کچھ بھی نہیں چاہیے۔ جیسے میں ہوں، ہم لوگ ہیں، ہم سب جتنے بھی اب بزرگ ہو گئے ہیں، ہماری عمر کے لوگ ہیں، تو ہمیں کیا چاہیے، ہمیں چیزیں تو نہیں چاہیے۔ باہر سے بچے جب آتے ہیں تو پوچھتے ہیں آپ کے لیے کیا لائیں، میں کہتی ہوں بیٹے سب کچھ یہاں مل جاتا ہے، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، بس ٹائم گزارو، پیار کے دو بول، آرام سے بیٹھ لو، کچھ ہماری سن لو، کچھ اپنی بتا دو، دیٹس اٹ، یہی چاہیے ہوتا ہے۔ تو مائیں تو بس مائیں ہوتی ہیں۔ میں چونکہ ماں ہوں تو میں بہت اچھی طرح ماؤں کے خیالات کو سمجھ سکتی ہوں۔ مائیں اپنا دکھ درد بتاتی نہیں ہیں، خاموش ہو جاتی ہیں۔ میں اپنی امی کو دیکھتی تھی، امی جو ہے نا زیادہ کچھ کہتی نہیں تھی، بس وہ ہمیں دیکھتی تھی اور ہمیں سن کے جیتی تھی۔ بس بیٹھ جاؤ، یہاں پر بیٹھ جاؤ، بس بات کرو، مجھے دیکھو۔ کھانا میں انہیں کھلا دیتی تھی، مجھے یاد آتی ہے، ان کی پسند کی چیز بنا دیتی تھی۔ بس بیٹھ جاؤ، زیادہ میرے سے بس
बात ना करो, बस इधर बैठ जाओ, बस खैर है। बात नहीं भी होती तो इतना सा टाइम उनको चाहिए होता है कि उनके करीब बैठ जाएं, दैट्स इट। अल्लाह ताला हम सब पे रहम करे और हमें बड़ों की, बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करने की तौफीक दे। ये इज़्ज़त कितनी ज़रूरी है जो ख़त्म होती जा रही है। माँ बाप को बस एक अलग जगह पे छोड़ दिया, उनके लिए एक नौकर रख दिया और बस हमने अपना फ़र्ज़ पूरा कर लिया। उन्होंने ये किया था हमारे साथ? नहीं किया था ना, तो फिर हमें भी उनका ख्याल रखना है, बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। बस ये दिल की बातें थी जो मेरे जहन में इस वक्त आ गई। अम्मी की ये चाबियाँ देकर, ये देखकर मुझे याद आ गया, अब ये चाबियाँ मेरे हाथ में हैं, ये घर मेरे हाथ में है। यही होना है, एक टाइम आना है, ये चीज़ें, ये चाबियाँ रह जानी है, आपको मिल जाएंगी। यादें माँ वो नहीं मिलेगी दोबारा, तो इनका क्या करना है? बेजान चाबियों का, बेजान घर का। दिलावर लिखा हुआ है ऊपर, प्यार से ये ख़रीदा गया होगा, अब्बू का नाम ऊपर कुंदा किया गया होगा। घर पे भी हम लोग नाम कुंदा कर लेते हैं, है ना, खुश हो जाते हैं। पर ये ज़िंदगी बहुत थोड़ी है, ज़िंदगी को समझ कर गुजारें, दूसरों की इज़्ज़त करके गुजारें, फिर देखें आप कैसे खुश होते हैं। बहुत ज़रूरी, इज़्ज़त बहुत ज़रूरी। बेइज्जती करके आप कभी खुश नहीं रह सकते। दूसरे की बेइज्जती करेंगे ना तो मकाफ़ात अमल है ये दुनिया, आपके साथ भी वही कुछ होगा, कोई और कर देगा, है ना। चलिए, अज़ानें हो रही हैं, चलते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, और इस दुआ के साथ और इस अहद के साथ कि हम कोशिश करेंगे कि अपने बुज़ुर्गों का ख्याल रखें, उनसे हम प्यार करेंगे, और जब तक वो हमारे साथ हैं उनको इज़्ज़त देंगे। उन्हें नहीं कहेंगे ये घर हमारा है, तुम यहाँ से निकल जाओ। घर मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा, हर चीज़ का एक वक्त होता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।